अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी हज़रात खैर आफ़ियत से होंगे। रोज़ाना की तरह आज हमारा जो मौज़ू होगा वो होगा नापाकी का बयान। अक्सर लोग समझ नहीं पाते हैं कि नापाकी किसे कहते हैं और नापाकी की कौन सी किस्म कितनी माफ़ है और कितनी माफ़ नहीं है, ये हमें समझ नहीं आता। तो इसके यानी इसकी पूरी तफसील बयान करने के लिए इंशाअल्लाह हम आपके ज़रिए से 2-3 वीडियोस अपलोड करेंगे, जिसमें आज हम सिर्फ पाकी और नापाकी की किस्में बयान करेंगे और उसकी कुछ बातें। सही तरीके से हमें और आपको ये मालूम होना चाहिए कि नजासत जो नापाकी होती है उसकी 2 किस्में होती हैं। 2 किस्में, एक तो होता है नजासत हकीकिया और एक होता है नजासत हुक्मिया। हकीकिया किसे कहते हैं? हकीकिया कहते हैं कि वो नापाकी और वो नजासत जो शरीयत से साबित हो और देखने में भी आ सके, उसे नजासत हकीकिया कहते हैं। और नजासत हुक्मिया कहते हैं ऐसी नापाकी को जो शरीयत से साबित तो हो कि हाँ ये नापाकी है, इसे नापाकी कही जाती है, लेकिन वो नज़रों के सामने ना आती हो, जैसे बेवज़ू होना और गुस्ल की हाजत होना। जाहिर सी बात है कि अगर इंसान को गुस्ल की हाजत है तो सामने वाले को ये पता नहीं चलेगा कि ये बंदा पाक है या नापाक है। क्यों? इसलिए कि नजासत हुक्मिया है और नजासत हुक्मिया नज़रों से दिखाई नहीं देती, बल्कि उसका हुक्म शरीयत से होता है। और नजासत हुक्मिया का पता वही शख्स लगा सकता है कि जिसके पास या जिसको नजासत हुक्मिया की हाजत हो। मसलन हमें नहाने की ज़रूरत है, गुस्ल की ज़रूरत है, तो हमें पता होगा कि हमारे पास कौन सी नापाकी है, नजासत हुक्मिया है या नजासत हकीकिया है। ठीक, लिहाजा जब ये 2 चीज़ आप सभी लोगों के समझ में आ गई होगी, उम्मीद तो यही की जाती है। अब हम आपको बताते हैं कि नजासत हकीकिया की कितनी किस्में हैं। नजासत हकीकिया की 2 किस्में हैं। एक है नजासत गलीज़ा यानी गाढ़ी नापाकी, और एक है नजासत खफीफ़ा हल्की नापाकी। नजासत गलीज़ा कितनी है वो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। नंबर 1, नजासत गलीज़ा वो है, नंबर 1 के तौर पर सुअर और उसकी हर चीज़ नजासत गलीज़ा है। एक बात, ठीक, मुर्दा हो या जिंदा। ठीक, दूसरी चीज़ आप लोगों के सामने बताना चाहता हूँ कि नजासत गलीज़ा क्या है। इंसान का पाखाना, पेशाब, मनी, मदी और इसी तरह तमाम जानवरों की मनी और छोटे बच्चों का पेशाब, यह नजासत गलीज़ा है। इसी तरीके से नंबर 3 पर खून, इंसान का हो या किसी हैवान का खून, यह भी नजासत गलीज़ा है। नंबर 4 पे मुंह भर के कै, उल्टी जिसे कहते हैं हम अपने ज़ुबान में, चाहे बड़े आदमी का हो या बच्चे का, यह नजासत गलीज़ा है। इसी तरीके से नंबर 5 हैज़, निफास और इस्तिहाज़े का जो खून होता है यह नजासत गलीज़ा होता है। नंबर 6 औरत के जिस्म के ख़ास हिस्से से जो रुतूबत निकले उसे भी नजासत गलीज़ा कहते हैं। नंबर 7 के तौर पर जिन जानवरों का जूठा नापाक है उनका पसीना और लुआब भी नजासत गलीज़ा होता है। इसी तरीके से नंबर 8 ज़बह किए बगैर जो जानवर खुद मर गया हो या मार दिया गया हो, उसका गोश्त, चर्बी, पट्ठा, खाल सब नजिस है। अलबत्ता वो आज़ा पाक हैं जिनमें खून सरायत नहीं करता, जैसे सींग, दांत, पंजे, खुर, पर वगैरह, ये नजासत गलीज़ा नहीं है। उन आज़ा में जिनमें खून बहता नहीं है, खून सरायत नहीं करता, खून दौड़ता नहीं है, ये वही आज़े हैं। पर, नाखून, सींग, खुर और इसी तरीके से दांत और पंजे वगैरह। नंबर 9 हराम जानवरों का दूध, चाहे वो मुर्दा हो या जिंदा,
نجس ہے. مردہ چاہے وہ حلال ہو یا حرام اس کا دودھ نجس ہے. مردہ جانور وہ چاہے حلال ہو یا حرام، مثال کے طور پر گائے ہے، وہ مر گئی تو مرنے سے پہلے وہ حلال تھی، لیکن جب وہ مر گئی ہے تب وہ حرام ہو گئی ہے. لہذا یہ کہا جا رہا ہے کہ مردہ جانور چاہے حلال ہو یا حرام، مرنے کے بعد اس کا دودھ حرام ہو جایا کرتا ہے اور وہ بھی نجاست غلیظہ کے حکم میں ہوا کرتا ہے. لہذا نمبر 10 کے طور پر خون والے جانور کے جسموں سے مرنے کے بعد جو رطوبت نکلے وہ نجس ہے اور نجاست غلیظہ ہے. کوئی بھی جانور مر گیا اور اس کے جسم سے اب جو رطوبت نکلتا ہے، مثال کے طور پر لعاب لے لیجئے، لار لے لیجئے جسے اردو میں کہتے ہیں، وہ نجاست غلیظہ ہے. اسی طریقے سے نمبر 11 پر نجس چیزوں کا جو جوہر نکالا جائے یا عرق کشیدہ جائے وہ بھی نجس ہے. مثال کے طور پر کوئی نجس چیز ہے، ٹھیک ہے، ناپاک چیز ہے، اب مر جانے کے بعد یا اس کی ویلڈیٹی ختم ہو جانے کے بعد جو اس سے عرق کھینچا جاتا ہے، اس کا جوس جو نکالا جاتا ہے، ٹھیک ہے، یہ نجس ہوتا ہے. نمبر 12 پرندوں کے سوا تمام جانوروں کا پاخانہ پیشاب نجس ہے، یعنی نجاست غلیظہ ہے. بیل، گائے، ہاتھی کا گوبر، گھوڑے، گدھے کی لید، اونٹ، بکری وغیرہ کی مینگنیاں سب نجس ہیں، نجاست غلیظہ ہیں. اور جو پردار پرندے اڑتے نہیں، مثلا مرغی اور بطخ، ان کی بیٹ یعنی پاخانہ بھی نجس ہے. سارے درندوں کا پاخانہ پیشاب بھی نجس ہے اور نجاست غلیظہ. درندہ کسے کہتے ہیں؟ درندہ کہتے ہیں جو اپنے پر سے یا اسی طریقے سے اپنے پنجوں سے یا اپنے انیاب سے، دانتوں سے، نوکیلے دانتوں سے جو حملہ کرتا ہے، شکار کرتا ہے، اسے ہم کہتے ہیں درندے. اسی طریقے سے نمبر 13 شراب اور دوسری نشہ آور بہنے والی چیزیں، یہ ساری کی ساری نجاست غلیظہ ہیں. نمبر 14 سانپ کی کھال نجس ہے، یعنی نجاست غلیظہ ہے. نمبر 15 مردہ انسان کے منہ کا جو لعاب ہے یہ بھی نجاست غلیظہ ہے. اسی طریقے سے شہید کا وہ خون بھی نجس ہے جو اس کے جسم سے بہہ کر گر جائے. یہ پوائنٹ کی چیز ہے. انسان کے جسم کے اندر جب تک خون رہتا ہے سمجھ لیجئے کہ وہ پاک ہے، اندر جب تک ہے. لیکن جب اللہ نہ کرے ایکسیڈنٹ ہو جائے، اللہ نہ کرے کہیں کٹ جائے، تو ایکسیڈنٹ کے ذریعے سے جو خون انسان کے بدن سے نکلتا ہے وہ نجاست غلیظہ ہوتا، ناپاک ہوتا ہے. یہ تفصیل تھی آپ کے سامنے نجاست غلیظہ کی. انشاءاللہ تعالی ابھی نجاست خفیفہ کا حکم باقی ہے اور اس کی تعریف باقی ہے اور اس کی مثالیں وہ کتنی ہے یہ بھی باقی ہے. انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ہم آپ سے اسی طرح انشاءاللہ خوش دلی کے ساتھ اور اطمینان بخشی کے ساتھ آپ سے ملاقات کریں گے. آپ کا خادم مولوی شفاعت اللہ القاسمی، استاد مدرسہ اصلاح المسلمین، اسری خرم پور، اعظم گڑھ، یو پی. دعا کی درخواست. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.